जी नाज़रीन, डॉक्टर ताहा नज़ीर आपसे मुखातिब है और मैं आपको अपने प्लेटफॉर्म पे खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तानी कौम का और हमारे मुल्क का हकीकी और असली मसला क्या है। और ये मसला ये नहीं है कि पाकिस्तान की कौम ही कौम का है, या सिर्फ़ पंजाब का, बलूचिस्तान का या सिंध का है, या ये सिर्फ मसला अफवाज का प्रॉब्लम है, या किसी मखसूस इंस्टीट्यूशन, डिपार्टमेंट या मखसूस नस्ल के लोगों का है। ये मसला पूरी उम्मत का है। आप तुर्की में जाएंगे, वहीं पे भी आपको यही मसला नज़र आएगा। आप इजिप्ट में चले जाएं, आप ईरान में चले जाएं, आप लीबिया में चले जाएं, आप किसी भी ऐसी दुनिया के मुल्क में, दुनिया की हदूद में चले जाएं कि जहाँ पे मुसलमान मेजॉरिटी में हो, या वहाँ पे आपको यही एक मसला नज़र आएगा जो हकीकी और असली मसला है। लेकिन अभी तक क्योंकि ये हमारा मौज़ू सुखन पाकिस्तान है, पाकिस्तान की मसला अफवाज हैं, पाकिस्तान के अस्करी अदारे हैं, तो इसलिए हम उसी की मुनासबत से जो एक सीरीज़ शुरू की है, उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए हम इस पे बात करेंगे। बात को आगे चलाने से पहले चंद एक नकात आपके सामने पेश करने की कोशिश करूंगा कि इंसानियत की भलाई या हमारी कामयाबी, पूरी इंसानियत की कामयाबी अल्लाह ने दीन में रखी हुई है। मैंने ये बात क्यों की है? ये बात ऐसी है जो तबलीगी जमात वाले भी करते हैं, और हमारे उलमा, हमारे स्कॉलर, हमारे मुफक्किरीन इसकी इब्तिदा ही इससे करते हैं। ये बात मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि हमें पता है कि जिसने हमें तख्लीक किया, जिसने हमें दुनिया में भेजा, उसने हमारा वजूद बनाया, हमारा हार्डवेयर बनाया, लेकिन उसके साथ हम इसका एक सॉफ्टवेयर भी डिज़ाइन किया। वो सॉफ्टवेयर क्या है? वो शरीयत है। दुनिया के मुख्तलिफ़ दौर में इस पूरी कुर्रा अर्ज़ में अगर हम ज़माना कदीम को भी देखेंगे तो वो क्या कि मुख्तलिफ़ अदवार थे, मुख्तलिफ़ अहद थे, मुख्तलिफ़ ज़माने थे। उस ज़माने के तकाज़े भी मुख्तलिफ़ थे, उनकी तहज़ीब, तमद्दन, उनका रहन सहन भी मुख्तलिफ़ था, उनकी इक्विपमेंट्स और उनका मजाज भी मुख्तलिफ़ था। तो इसलिए अल्लाह ने मुख्तलिफ़ ज़मानों के लिए मुख्तलिफ़ अंबिया को मुख्तलिफ़ क़वानीन दिए। आखिरी नबी, हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए आज से 1400 साल पहले, और उन्होंने आखिरी शरीयत दी, आखिरी कानून हमें दिया। ये लास्ट वर्शन है इस कायनात का, इस दुनिया का। उसके बाद ना कोई नबी है, ना कोई आसमानी किताब है, ना कोई शरीयत है, इसके बाद सिर्फ क़यामत ही है। तो इसीलिए मैं समझता हूँ, बल्कि दुनिया का हर जी शऊर आदमी, हर थोड़ी सी भी अक्ल व फ़हम रखने वाला आदमी समझता है अब दुनिया के अंदर कोई नबी नहीं आना, अगर आना है तो सिर्फ क़यामत ही आएगी। तो गोया इंसानियत की फ़लाह, हर इंसान की फ़लाह दीन में है, अल्लाह के क़वानीन में है। अल्लाह के क़वानीन सिर्फ़ ये नहीं कि कोई इस्लाम को, कुरान को मानता है तभी वो अल्लाह के कानून को मानता है। हमें ऐसे दुनिया में कई सारे लोग मिलते हैं जो अगरचे मुसलमान नहीं हैं, लेकिन वो फिर भी अल्लाह की रबूबियत का पे यकीन रखते हैं। वो आसमानी और अलहामी किताबों पे भी यकीन रखते हैं, वो फ़रिश्तों को भी मानते हैं, लेकिन अल्लाह ने शायद उन्हें उस दर्जे की हदायत नहीं दी कि वो दायरा इस्लाम में दाखिल हो सकें। लेकिन फिर भी वो अहकामात को अगर देखें, अकायद को देखें, तो जुज़वी या कुल्ली एतबार से आपको वो इस्लाम के बड़े करीब नज़र आएंगे और महसूस होंगे। अगली बात जो मैं करना चाह रहा हूँ वो ये है कि इस्लाम की जो बुनियाद है, इस्लाम की जो कुल है, इस्लाम की जो जड़ है वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। ये कहने को सिर्फ़ एक फ़िक्रा है, एक सतर है, एक जुमला है, लेकिन इसमें इसके अंदर पूरी खुदाई छुपी हुई है। एक पूरा एटम बम है, पूरी क़ुव्वत और ताकत मौजूद है, जहाँ पे आप शुरू ही ला से करते हैं, इनकार से करते हैं, बगावत से करते हैं कि मैं दुनिया की सारी जाली खुदाइयों का इनकार करता हूँ। वो चाहे मेरा एम्प्लॉयर है, वो चाहे मेरी फैमिली का बुज़ुर्ग है, वो चाहे मेरा मुर्शद है, वो चाहे अमेरिका है, चाहे वक़्त की हुकूमत है, कोई भी ताकत अगर मेरे दीन और मेरी शरीयत के ख़िलाफ़ बात करेगी तो मैं उसका इनकार करूँगा, और उसका इनकार करता हूँ। मैं सिर्फ़ अपने एक रब की रबूबियत को, एक खुदा की खुदाई का इकरार करता हूँ, उसी को मानता हूँ। एक नबी की ग़ुलामी में अपने आप को पेश करता हूँ। ये हमारे इस्लाम की, हमारे दीन की बुनियाद है। उसके बाद अकायद हैं, उसके बाद अहकामात हैं, अरकान हैं। तो गोया जो ताकत है,
جو قوت ہے، جو حاکمیت ہے، وہ اللہ کی ہے، اللہ کے قوانین کی ہے، اللہ کے قرآن کی ہے، اللہ کے شریعت کی ہے۔ اگلی جو بات جو میں آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں، اگر ہم اطاعت کریں گے، اگر کسی کی بات مانیں گے، اگر ہم قوانین تشکیل دیں گے، تو اسی قرآن، اسی ہدایت اور اسی کلام سے ہم لیں گے، ہم کسی اور سے ڈکٹیشن نہیں لیں گے۔ وہ چاہے جتنا مرضی مضبوط ہو، جتنا مرضی طاقتور ہو، ہم اس کا انکار کریں گے اگر وہ کسی سطح، کسی لیول پہ ہمارے دین سے، ہمارے قرآن سے ٹکرائے گا۔ تو ہم اسی کی حکومت قائم کریں گے، اسی کو مانیں گے اور اسی کو جانیں گے۔ کیوں مانیں اور جانیں گے؟ اس لیے مانیں گے کیونکہ ہمارے نبی نے ہمیں کہہ دیا، اللہ نے ہمیں یہ بتا دیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم اسلام دینا۔ تو گویا اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات، ایک کمپلیٹ کوڈ آف لائف کی صورت میں ہمارے پاس آ گیا، جس میں نہ کوئی کجی ہے، نہ کوئی آپ کو کمی نظر آئے گی۔ یہ ہر اعتبار سے زندگی کے ہر شعبے کو کور کرتا ہے۔ مجھے یہ بات کرنے کی اس لیے ضرورت پیش آئی کہ مختلف ادوار میں مختلف انبیاء مختلف قوموں کے لیے آئے، لیکن ان کے تقاضے مختلف تھے، ان کا مزاج مختلف تھا، ان کے چیلنجز ڈیفرنٹ تھے۔ لیکن آج کل کے دور میں جو چیلنجز ہیں اور قیامت تک کے لیے جو مسائل سامنے آنے ہیں، وہ چاہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے ہوں، وہ کسی بھی چیز کے چیلنجز کو، ان کا حل، ان کا سلوشن ہمارے پاس قرآن کی شکل میں موجود ہے۔ وہ کیوں موجود ہے؟ مجھے یہ بات کیوں کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی؟ کیونکہ یہ شریعت جو ہے، یہ قیامت تک کے آنے والے لوگوں کے لیے ہے۔ اگر اس میں تھوڑی سی بھی کمی ہوتی، کجی ہوتی، تو پھر یہ اللہ کی ربوبیت، نعوذ باللہ، اس میں شک پیدا ہو جاتا۔ لیکن اسلام ایک مکمل کوڈ آف کنڈکٹ، کوڈ آف لائف کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے۔ اس میں دنیا کے ہر آنے والے مسئلے کا حل موجود ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ہمارا جو منشور ہے، ہمارا جو دستور ہے، ہمارا جو آئین ہے، وہ قرآن ہے، اور ہمارا جو رہبر ہے، ہمارا جو قائد ہے، ہمارا جو رہنما ہے، وہ ہمارے نبی ہیں۔ ٹھیک ہے، کئی سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ قائد اعظم ہمارے قائد اور رہبر ہیں، کچھ لوگ کسی اور پولیٹیکل لیڈرز کو مانتے ہیں، لیکن ہم سارے ان جعلی خدائیوں، میں قائد اعظم کا کوئی توہین نہیں کر رہا، لیکن اس کو اگر میں اپنے نبی سے کمپیئر کر رہا ہوں تو ڈیفینیٹلی میرے نبی ایک مہان ہیں، وہ خاتم النبیین ہیں، ان کا ان سے کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ تو اس لیے میرا اگر رہبر ہو، میرا رہنما ہو، میرا نبی ہو، تو اس کے بعد مجھے کسی اور قائد، کسی رہنما کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب اسرائیل کہہ سکتا ہے، ان کی جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اوپر اگر وہ لکھ سکتے ہیں کہ اور کانسٹیٹیوشن از تورا، کہ تورا ہمارا دستور ہے، تو پاکستان کا دستور قرآن کیوں نہیں ہو سکتا؟ تو لیکن کہنے کو اس میں کوئی شک ہو نہیں کہ پاکستان کا جو قانون ہے، دستور ہے، اس کی پہلی سطر، پہلے صفحے پہ جو لکھی ہے، وہ وہاں پہ ہم اللہ کی حاکمیت کا اقرار کرتے ہیں، اور قرآن اور شریعت کے خلاف کسی بھی بننے والے قانون کی نفی کرتے ہیں۔ لیکن عملی اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو سچویشن وہ ڈیفرنٹ ہے، ہمیں اس کے برعکس چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ جہاں سے ہمارے مسائل شروع ہوتے ہیں، وہ اصل میں انہی قوانین کی، انہی احکامات کی بغاوت ہے، ان سے سرکشی ہے، ان کی روگردانی ہے۔ وہ چاہے ٹرکی ہو، چاہے مصر ہو، چاہے یمن ہو، چاہے لیبیا ہو، عراق ہو، پاکستان میں ہو، آپ کو ایک بہت بڑی تعداد ایسی نظر آئے گی جو ان احکامات کو نہیں مانتی، اور اسلام کو مسجدوں اور محراب اور ممبر تک محدود کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو سیاست میں لانے کے وہ انکاری ہیں۔ اور وہاں پہ آپ کو کئی سارے ایسے لوگ نظر آئیں گے جو مغربی تہذیب، مغربی سیاسی نظام کی ستائش کرتے ہیں، اس کو انسانیت کے لیے ایک نجات کا ذریعہ مانتے ہیں۔ تو گویا اگر وہ ان کے قوانین کو، ان کے احکامات کو، ان کی تہذیب کی برتری ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری تہذیب، ہماری شریعت کی توہین کرتے ہیں، ہمارے جو کمپلیٹ کوڈ آف کنڈکٹ کا جو فلسفی ہے اس کی نفی کرتے ہیں۔ تو یہ اللہ سے میں سمجھتا ہوں ایک بغاوت کے زمرے میں آتی ہے۔ اگلی بات جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ مسلم امت پہ کئی علاقوں میں، کئی ملکوں کے اندر، کئی قوموں پہ کفر کی جو قوتیں ہیں وہ مسلط ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں جو ایجپٹ ہے، یا سعودیہ ہے، یا افریقہ کا ایک بہت بڑا علاقہ، وہ فرنچ کے زیر نگرانی یا زیر تسلط نظر آتا ہے۔ اسی طرح اسپینش نے بھی ایک وسیع علاقہ اپنے قبضے میں رکھا۔
बर सगीर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, यहाँ पे हम देखते हैं कि ब्रिटिश एम्पायर उनकी सल्तनत थी, उन्होंने हमें ग़ुलाम बना के रखा और सदियों तक हमें हमें ग़ुलाम रखा। तो उनकी तहज़ीब, उनकी ज़बान, उनका कल्चर, उनकी इंफॉर्मेशन हमारी ज़िंदगियों में नज़र आती है। पाकिस्तान की ज़बान जो है वो ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। हालांकि इंग्लिश हम गली मोहल्लों अपने ख़ानदान में घरों में तो नहीं बोलते, बल्कि हमें एक सम टाइम ऐसा होता है इसको समझने में मुश्किल आती है, लेकिन फिर भी हम इसको स्टेटस सिंबल समझते हैं। हम इसको समझते हैं कि जिसको बड़ी अच्छी इंग्लिश आती है वो शायद बड़ा अच्छा इंसान भी है, वो मोतबर है, वो मुदब्बर है और वो दानश्वर है। हालांकि ऐसी हकीकत में ऐसा नहीं है। अगली बात यह है कि दुनिया की कई सारे अक़वाम हैं जो टेक्नोलॉजी के सामने, क़ुव्वत के सामने, ताकत के सामने सजदा रेज़ हो जाते हैं। अमेरिका की बात को मानने पे आमादा हो जाते हैं, IMF की पूरी शराइत को मानने पे आमादा हो जाते हैं। हमने हालांकि मिसालें देखी अफ़गानिस्तान की, हमने मिसाल देखी ईरान की, हमने मिसाल देखी क्यूबा की, हमने वियतनाम की मिसाल देखी। इन कौमों ने, इन छोटे छोटे ममालिक ने सुपर पावर के गुरूर को खाक में मिलाया। तो पाकिस्तान तो न्यूक्लियर पावर है, हमें क्यों डराते हैं? हमें क्यों यूक्रेन पे इंडिपेंडेंट पॉलिसी, इंडिपेंडेंट ओपिनियन, एक गैर जानबदार पॉलिसी अपनाने पे खफा हैं? हमें क्यों जो रशियन फोर्सेस के ख़िलाफ़ एहतजाज करने पे आमादा करते हैं? हम और हमारा उनसे लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी हमारी ग़ुलामी की इंतहा देखें, हम वो काम करेंगे जिसकी हमें डिक्टेशन मिलेगी। अगली बात करता हूँ कि दुनिया के मारूज़ी हालात को हम अपना खुदा मान लेते हैं। हम अस्करी और सियासी जो बालादस्ती है उसके सामने सजदा रेज़ हो जाते हैं। हालांकि असूली एतबार से जब हम कहते हैं कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह, सिर्फ़ अल्लाह की रबूबियत मानते हैं, तो इसका मतलब है हम मुईशत में भी, माशरत में भी, सियासत में भी, तमद्दन में भी, हर जगह पे हम शरीयत की, कुरान की बालादस्ती को मानते और जानते हैं। हम टेक्नोलॉजी का भी इनकार करते हैं, चाहे किसी के पास कितनी ही बड़ी टेक्नोलॉजी हो, कितनी ही बड़ी बड़ी इमारतें हों, कितनी बड़ी बड़ी मशीनें हों, लेकिन फिर भी ना हम उससे मरूब होंगे, ना हम उसके सामने सजदा रेज़ होंगे। हम किसी ताकत को नहीं मानते, सिर्फ़ अपने रब की रबूबियत को यकीन रखने वाले लोग हैं। लेकिन आपको बहुत ज़्यादा ऐसे लोग मिल जाएंगे इन्हीं अक़वाम में, पाकिस्तान के अंदर भी मिल जाएंगे, जो अपने शख्सी और ज़ाती मफादात के लिए कौमी और मजमूई मफादात को कुर्बान कर देंगे। फिर जब रिटायर होते हैं तो इसी कौम को खैराबाद कहते हुए इस मुल्क को छोड़ जाते हैं। वो चाहे ऑस्ट्रेलिया जाके सेटल हो जाएं, अबू धाबी में चले जाएं, डेनमार्क में चले जाएं, UK शिफ्ट हो जाएं, या वो अमेरिका और कनाडा में आ जाएं। ये लोग वहाँ पे रहते ही नहीं है, क्योंकि वो वहाँ पे रह नहीं सकते। ये उन्हीं लोगों, उन्हीं तहज़ीबों और उन्हीं कौमों में चले जाते हैं जिनके मफादात का अपनी सर्विस और मुलाजमत के दौरान तहफ़्फ़ुज़ करते रहे हैं। आखिरी बात करके आपसे मैं इजाज़त चाहूँगा। इसमें हमारे फ़ौजी और अस्करी क़यादत का एक बुनियादी रोल है पाकिस्तान को ग़ुलाम बनाने में। मैंने इसका ज़िक्र किया कि हमारी गुज़श्ता तारीख़ जो है हमारी फ़ौज की, वो क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी से ये इंडियन ब्रिटिश आर्मी बनी, इंडियन ब्रिटिश आर्मी से ये फिर डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान आर्मी बनी, या रॉयल पाकिस्तान एयर फोर्स, रॉयल नेवी, पाकिस्तान नेवी बनी। तो इसका मतलब है उनकी बाक़ियात अभी तक हमारे अंदर मौजूद हैं। वो चाहे नज़रियात की शक्ल में, फ़िक्र की शक्ल में, मजाज की शक्ल में, निज़ाम और प्रोटोकॉल की शक्ल में, हमारे निज़ाम और मुल्क के अंदर उनकी कई सारी बाक़ियात मौजूद हैं। हालांकि हमें पता है कि पाकिस्तान में बनने वाले हर फौजी अफीसर को और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ये हलफ उठाता है पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 12 चैप्टर 2 आर्टिकल 244 के तहत। जब वो हलफ उठाते हैं, वो कहते हैं कि मैं सियासत में हिस्सा नहीं लूँगा, सियासत में पार्टिसिपेट नहीं करूँगा। लेकिन हम देखते हैं ये सियासत में बड़े धड़ल्ले से आते हैं, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करते हैं, ये प्राइम मिनिस्टर को हटाते और लगाते हैं। आजकल जो PTI का हाल कर रहे हैं कि बड़े बड़े मजबूत लोग जो आंसू बहाते हुए बड़े गमगीन होकर PTI से निकलते हैं, तो ये कौन कर रहा है, इसके पीछे कौन है? इसके पीछे वही नामालूम कुव्वतें हैं, वही एस्टेब्लिशमेंट है, वही पाकिस्तान फ़ौज के अदारे हैं जो इन PTI को तोड़ने पे आमादा हैं। तो ये PTI असल में अब एक फ़िक्र बन गई है, अब एक नज़रिए की शक्ल में हमारे सामने आ गई है, अब एक तहरीक बन गई है। ये तहरीक, ये मजाज, ये फ़िक्र फ़ौज के एम्बिशन के ख़िलाफ़ खड़ी हो गई है।
اگر پی ٹی آئی کو توڑ بھی دیں گے لیکن یہ فکر اور نظریہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ ہمیں تاریخ بتاتی ہے، قانون یہ کہتا ہے، اصولی اعتبار سے آپ طاقت کی بنیاد پہ کسی فکر، کسی عقیدے، کسی مذہب کو توڑ نہیں سکتے، ختم نہیں کر سکتے، کیونکہ نظریات تو دلوں میں ہوتے ہیں۔ آپ انسانوں کو مشینوں کی طرح ٹریٹ نہیں کر سکتے، تو اس لیے یہ آپ بھول جائیں کہ آپ پی ٹی آئی کو ختم کر دیں گے۔ اگر پی ٹی آئی ختم بھی کر دیں گے لیکن وہ سوچ اور وہ فکر اپنی جگہ پر موجود رہے گی۔ اب آپ کو بدلنا ہوگا، اب آپ کو جانا ہوگا، اب آپ کی اصلاح ہوگی۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو اصل مسئلہ ہے وہ مسئلہ کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، جو وعدہ ہم نے اللہ سے کیا ہے اس وعدے سے وفاداری ہمیں کرنی ہوگی۔ ہمیں فکر اور نظریے کو بدلنا ہوگا، ہمیں اللہ کی ربوبیت کو ماننا ہوگا، دنیا کی ساری جعلی خدائیوں کا انکار کرنا ہوگا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی پوری تاریخ میں کبھی کسی اسلامی قوت کو، اسلامی جماعت کو اور اسلامی گروہ کو آگے آنے نہیں دیا گیا۔ کیوں نہیں آنے دیا گیا؟ کیونکہ ان کی فلسفی ہی پاکستان آرمی کے ایمبیشن، ان کے مقاصد سے ٹکراتی ہے۔ میں یہاں پہ ایمن الزہروی کی بات کوٹ کرنے کی کوشش کروں گا، جو اخوان المسلمون میں تھے، حسن البنا کی پارٹی کا پارٹ تھے، ان کے لٹریچر اور فکر سے متاثر تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اس نظام کے تحت، اس انتخابات کے ذریعے کبھی ہو نہیں سکتا کہ آپ اسلام اور قرآن کی بالادستی کو قائم کر سکیں۔ کبھی یہ آپ آ بھی گئے انتخابات میں تو یہ آپ کو چلنے نہیں دیں گے۔ تو اس کی بات ہم نے محمد مرسی کی شکل میں دیکھی کہ وہ صدر مصر کے بن بھی گئے لیکن پھر بھی ان کا جنازہ جیل سے نکلا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ غازی عبد الرشید شہید کو لال مسجد کے اندر جا کے شہید کر دیا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں مولانا کفایت اللہ صاحب کو ان کو بھی ڈنڈوں اور آہنی سلاخوں سے مارا جاتا ہے۔ کیوں مارا جاتا ہے؟ کیونکہ ان کی فلسفی، ان کی باتیں وہ فوج کے مفادات کو مجروح کرتی ہیں۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مولانا سمیع الحق صاحب کو رات کے اندھیرے میں کوئی آ کے شہید کر جاتا ہے۔ انہوں نے ایک دن پہلے یہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں عمران خان صاحب کے خلاف کہ جس نے بھی ہمارے نبی کی شان کی گستاخی کی، ان کے وہی سزا ملنی چاہیے جو اسلامی اصولوں اور اسلامی ریاست میں ملنی چاہیے، اگرچہ اس میں بھی ابہام موجود ہے۔ یہ قانون ہم نان مسلم پہ شاید اس لیول کا انفورس نہ کر سکے جس لیول کا ایک مسلمان پہ ہوتا ہے۔ علماء کے درمیان اس کی بھی ایک اختلاف موجود ہے، لیکن پھر بھی ایک رائے رکھنے کی بنیاد پہ رات کے اندھیرے میں مولانا سمیع الحق صاحب کو کچھ چھریوں کے وار کر کے شہید کر جاتا ہے۔ تو اس سوچ کو ختم کرنا ہوگا۔ ہمیں ریاست مدینہ تعمیر کرنی ہوگی۔ عمران خان کے مطابق ایاک نعبد و ایاک نستعین کے نصب العین کو اپنانا ہوگا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی جو عملی تفسیر ہمیں پیش کرنی ہوگی، اور پاکستان کی فوج کو، عسکری اداروں کو قرآن کی، اسلام کی، کلمے کی حاکمیت کو ماننا پڑے گا۔ اور یہ کبھی ہو نہیں سکتا کہ آپ اس قرآن، اسلام اور اللہ کی حاکمیت کو مانے بغیر اس ملک کو آگے چلا سکیں، اس قوم کو مزید غلام رکھ سکیں۔ اب یہ میں نہیں سمجھتا کہ آپ کے لیے ممکن ہے۔ جتنی جلدی ہو سکے ہمیں اسی ڈومین میں، اسی تہذیب، اسی کلمے میں واپس آ جانا چاہیے جس کے لیے ہم نے یہ ملک لیا تھا۔ اسی پیغام کے ساتھ ڈاکٹر طاہر نذیر آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ ملتے ہیں زندگی کے کسی نئے موڈ میں، نئے علمی عنوان کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔